का बाकायदा आगाज करें। और सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर पुलिस का सरबराह फिर तब्दील। CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर का तबादला। विफाकी एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया। वजीर दाखिला हाशिम महमूद डोगर का CCPO की हिमायत में बयान आ गया। उन्होंने लिखा कि पंजाब हुकूमत के अगले हुक्म तक गुलाम महमूद डोगर चार्ज नहीं छोड़ेंगे। कैसर खोखर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। जी कैसर, अपडेट कीजिएगा। हुकूमत ने CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर का वफाकी वजीर औरंगजेब, मरियम औरंगजेब और जवेद तलसीम और MD PCB के खिलाफ थाना ग्रीन टाउन में दहशतगर्दी का मुकदमा दर्ज करने पर तबादला कर दिया है और गुलाम महमूद डोगर को फौरी तौर पर हुक्म दिया गया है वफाकी हुकूमत रिपोर्ट करे। लाहौर ने वजीर पंजाब के नोटिस लिया जी कैसर, हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अली साही ने हमें ज्वाइन किया है। अली साही, ये बताइएगा, वजीर दाखिला हाशिम महमूद ने एक ट्वीट किया है, तो उसके ऊपर क्या तफसीलात है, क्या अपडेट्स इस हवाले से? जी बिल्कुल, CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर को मुख्तसर अरसे की तैनाती के बाद वफाकी गवर्नमेंट की जानब से आज नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें उनको CCPO लाहौर के ओहदे से हटाकर फौरी तौर पर एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया था, जिस पर पंजाब गवर्नमेंट की जानब से स्टैंड लिया गया है और सूबाई वजीर दाखिला हाशिम डोगर की जानब से ट्वीट किया गया है कि गुलाम महमूद डोगर बतौर CCPO लाहौर अपनी तैनाती जारी रखेंगे। वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की जगह जारी एस्टेब्लिशमेंट रिपोर्ट नहीं करेंगे। इसकी जो बुनियादी वजह CCPO लाहौर के तबादले की, चूँकि अब तैनात थे, PTI की जानब से जितने भी इनको अहकाम दिए गए थे उन पर अमल दरामद जारी था। इस खसूसी तौर पर जो 25 मई को जितने भी PTI के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए थे उन तमाम को लाहौर से खारिज कर दिया गया है। आज की रिपोर्ट के मुताबिक 12 मुकदमा जो थे उनको रहनुमाओं के खिलाफ थे, PTI के या उनके कारकुनान के खिलाफ थे, वो तमाम के तमाम खारिज कर दिए गए। दूसरा, गुज़श्ता रोज़ CCPO लाहौर के हुक्म पर ग्रीन टाउन में एक मुकदमा दर्ज हुआ था जिसमें नून लीग के रहनुमाओं को नामजद किया गया था और सख्त दफात उसमें शामिल थी। इससे पहले जो नून लीग की नैब की पेशी थी मरियम नवाज की, तो PTI के दौर में उसमें अली साही और कैसर खोखर, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। पुलिस में तबादलों की नई लहर। SSP इन्वेस्टिगेशन समेत 16 अफसर तब्दील। इमरान किश्वर SSP हेडक्वार्टर्स पंजाब कांस्टेबलरी तैनात कर दिए गए हैं। हुसैन हैदर SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर मुकर्रर कर दिए गए हैं। आपको अपडेट करते चलें, सैयद हुसैन हैदर को SSP इन्वेस्टिगेशन तैनात कर दिया गया। सैयद हसनैन हैदर SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर तैनात कर दिया गया। तोकीर मोहम्मद नईम को एडिशनल SP डॉल्फिन लाहौर का चार्ज मिल गया। गुलाम दस्तगीर DSP हेडक्वार्टर सिविल लाइन डिवीजन लाहौर तैनात, काम बतौर CIA इंचार्ज करेंगे। इमरान किश्वर का SSP हेडक्वार्टर्स PC फारूकाबाद तकर्रुर कर दिया गया। गुलाम मुबशर मैकन SSP इंटेलिजेंस स्पेशल ब्रांच पंजाब तैनात हो गए। शाइस्ता नदीम का SSP पुलिस स्कूल ऑफ इंटेलिजेंस तकर्रुर कर दिया गया। SSP फैसल शहजाद PSO2 IG पंजाब तैनात कर दिए गए। जिशान रजा का SSP एडमिन स्पेशल ब्रांच पंजाब तकर्रुर किया गया। आरिफ शहजाद खान वजीर को SSP पुलिस ट्रेनिंग स्कूल रावलपिंडी तैनात किया गया। आमिर खलील, खालिद महमूद रांझा, नासिर अब्बास, सकलैन जाफर, अजहर याकूब, आसिफ नदीम, हाफिज इम्तियाज अहमद को भी नई जिम्मेदारियां मिल गईं। ब्यूरोक्रेसी में तकर्रुर तबादले। सेक्रेटरी आर्काइव साकिब मनान कमिश्नर रावलपिंडी तैनात हुए। गुलाम फरीद कमिश्नर गुजरांवाला तैनात, जबकि जावेद अख्तर महमूद को कमिश्नर साहिवाल तैनात कर दिया गया। अब्दुल्ला खुरम नियाजी DC सियालकोट तैनात हुए हैं, जबकि कमिश्नर साहिवाल सलवत सईद को OSD बना दिया गया। DC सियालकोट मोहम्मद मीसम अब्बास को भी OSD बना दिया गया है। आपको बताते चलें कि तकर्रुर तबादलों का सिलसिला जारी है। ब्यूरोक्रेसी में भी तकर्रुर तबादले हो चुके हैं। सेक्रेटरी आर्काइव साकिब मनान कमिश्नर रावलपिंडी तैनात किए गए हैं, जबकि गुलाम फरीद कमिश्नर गुजरांवाला तैनात किए गए हैं। जावेद अख्तर महमूद को कमिश्नर साहिवाल तैनात कर दिया गया है। अब्दुल्ला खुरम नियाजी DC सियालकोट तैनात हुए, जबकि कमिश्नर साहिवाल सलवत सईद को OSD बना दिया गया। कि महंगा आटा भी नायाब हो गया है। आटा कहां से मिलेगा? शहरी आटे की तलाश में दर बदर हो चुके।
हुकूमत ने 20 किलो आटे का थैला 330 रुपये महंगा किया। नई कीमत 980 से बढ़ाकर 1310 कर दी। इतलाक कल से होगा। हुकूमत की जानिब से आटे की कीमतों में 660 रुपये फी मन का इजाफा तो कर दिया गया, लेकिन शहर के अक्सर व बेशतर इलाकों में आटे की सप्लाई की अब भी बदतरीन सूरत हाल है। शहरियों को रिलीफ देने की दावेदार हुकूमत गरीबों पर भारी पड़ने लगी। पंजाब हुकूमत ने 20 किलो आटे का थैला 330 रुपए महंगा करके 1310 रुपए का कर दिया। कीमतों में इजाफे के बावजूद शुमाली लाहौर, जनूबी लाहौर, गुलबर्ग और बंद रोड समेत मुतअद्दिद इलाकों में आटे की सप्लाई की बदतरीन सूरत हाल ने शहरियों के लिए 2 वक्त की रोटी खाना भी दुश्वार कर दी। खादा कोई चीज नहीं जा रही, 500 से 700 रुपए दिहाड़ी लगती है, उस बाद देखो इन्ना संभाल ली जाने और सुबह नहीं लगती, वेले होंगे रहने सारा दिन, काम तो है ही कोई नहीं, महंगाई हैगी। आटा नहीं मिलता पिया, आटा 2-3 हफ्ते तो आटा मिलता नहीं पिया। आटा महंगा भी किया तां भी नहीं आटा मिलता पिया, ते आज फिर आटा लेने वास्ते आए, आटा नहीं मिला। शहरियों ने कहा कि हुकूमत ने जल्दी पर तेल का काम करते हुए आटे की कीमतों में बेतहाशा इजाफा कर दिया। कम आमदनी वाले और किराएदार शहरियों के लिए बच्चे पालना भी इंतहाई मुश्किल हो गया है। किराना फरोशों ने कहा कि मिलें उन्हें कलील मिकदार में आटा फराहम करती हैं, वो शहरियों को आटा देने से कासिर हैं। आटे की इतनी खराब पोजीशन हुई पड़ी है कि आटा मिल ही नहीं रहा बेचारे को, हमें भी नहीं मिल रहा, बेचारे जो लेने वाले आ रहे हैं उनको भी नहीं मिल रहा। वो महंगा आटा लेने में मजबूर है, 110 रुपए किलो फाइन आटा। शहरियों ने पंजाब हुकूमत से मुतालबा किया कि वो ज़बानी जमा खर्च की बजाय कम आमदनी वाले तबके को रिलीफ देने के लिए हकीकी इकदाम करें। कैमरामैन सजाद अहमद के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। दूसरी जाने आपको बताएं कि लेस्को ने अगस्त के बिलों की इकसात पर पाबंदी आयद कर दी है। मुकर्रर तारीख में बार बार तोसी से इकसात से रिकवरी मुतासिर हुई। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के तमाम सार्फिन के लिए माह अगस्त के बिलों की इकसात पर पाबंदी लगा दी गई है, जबकि कंपनी ने बकाया जात की रकूम की 2 इकसात करने की इजाजत दी है, क्योंकि गुज़िश्ता माह फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की इकसात होने पर सार्फिन को बकाया जात भिजवाए गए हैं। बकाया जात और करंट बिल इकट्ठा होने की वजह से सार्फिन को अदायगी में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कंपनी ने मौजूदा बिल की अदायगी के लिए ठोस इकदाम करने की हिदायत की है। माह अगस्त के बिलों की वसूली के लिए रिकवरी अहदाफ को हासिल किया जाएगा। गुज़िश्ता माह बार बार मुकर्ररा तारीख में तोसी और इकसात से रिकवरी मुतासिर हुई है। ट्रेनों की बंदिश से फ़ज़ाई किरायों में इजाफा। PIA, सिरेन, एयर सियाल और एयर ब्लू ने किराए बढ़ा दिए। लाहौर से कराची PIA का यकतरफा किराया 39,540 रुपये तक जा पहुँचा। कराची के लिए 26 दिन से ज्यादा बंद ट्रेन ऑपरेशन के असरात सामने आना शुरू हो गए। मुसाफिरों की तादाद में इजाफे से PIA, सिरीन, एयर सियाल और एयर ब्लू के किरायों में इजाफा हो गया। लाहौर से कराची PIA का यकतरफा किराया 39,540 रुपए तक पहुंच गया। लाहौर से कराची PIA का टिकट कम से कम 20,000 रुपए, लाहौर से कराची सिरीन एयर का टिकट 31,000 रुपए, लाहौर से कराची सिरीन एयर का टिकट कम से कम 28,000 रुपए, लाहौर से कराची एयर सियाल का किराया 28,185 रुपए, लाहौर से कराची एयर सियाल का कम अज कम किराया 21,150 रुपए, लाहौर से कराची एयर ब्लू का एक तरफा किराया 19,125, लाहौर से कराची एयर ब्लू का एक तरफा कम अज कम किराया 17,725 में फरोख्त होने लगा। MCL की अरबों मालियत की 102 जायदादों पर कब्जे का इंकशाफ। 1998 में 50 जायदादें नीलाम हुई और खजाने में एक पाई भी जमा न हुई। कमिश्नर लाहौर ने जायदादों से कब्जा वागजार कराने का टास्क चीफ ऑफिसर MCL को तफवीज कर दिया। दस्तावेजात के मुताबिक मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन की प्रॉपर्टीज पर गुज़िश्ता कई बरसों से कब्जा है। डायरेक्टोरेट स्टेट मैनेजमेंट काबजीन से किराया वसूल करने में भी नाकाम है। मैक्लोर रोड मक मार्केट की दुकानों, माल रोड और अब्दुल करीम रोड किला गुजर सिंह पर रिहायशी जमीन, किसान मार्केट राम गली नंबर 11 में ट्रिपल स्टोरी रिहायशी व कमर्शियल प्रॉपर्टी पर कब्जा किया गया। डेविस रोड पर निजी होटल से मुल्हिका कमर्शियल दुकानों और किला गुजर सिंह में हमजा सेंटर से मुल्हिका कमर्शियल प्रॉपर्टी पर कब्जा किया गया। बिटन रोड और लिटन रोड पर भी मेट्रोपॉलिटन की प्रॉपर्टीज पर कब्जा किया गया है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने गंगाराम और मजंग अस्पताल समेत टीचिंग अस्पतालों में डॉक्टर्स की एडहॉक भर्तियों का मुकम्मल शुदा प्रोसेस मंसूख कर दिया। भर्तियों के लिए दोबारा ऑनलाइन दरख्वास्तें वसूल की जाएंगी। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ की जानिब से एडहॉक भर्तियों पर पाबंदी आयद होने से कबल मुकम्मल होने वाली भर्तियों के अमल को अचानक मनसूख कर दिया। ज़राए के मुताबिक गंगाराम हस्पताल, मजंग हस्पताल, चिल्ड्रन हस्पताल फैसलाबाद और शेख जैद हस्पताल रहीम यार खान में पाबंदी से कबल एडहॉक बुनियादों पर सैकड़ों डॉक्टर की भर्ती का अमल मुकम्मल कर लिया और तकर्ररनामे जारी होने से पहले मौजूदा हुकूमत कायम होते ही भर्तियों पर पाबंदी आयद कर दी गई। ताहम अब भर्तियों पर पाबंदी हटाए जाने के बाद पहले से
سے مکمل عمل کو بھی منسوخ قرار دے دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کی جانب سے تمام بھرتیاں ایڈ ہاک بنیادوں پر دوبارہ آن لائن درخواستیں طلب کی گئی ہیں۔ اس اقدام کی وجہ سے پہلے سے ریکروٹمنٹ میں کامیاب قرار پانے والے سینکڑوں ڈاکٹرز نئے سرے سے بھرتی کا عمل شروع کرنے سے شدید مایوسی سے دوچار ہیں۔ سرکاری اسکولوں کو ملنے والے 88 کروڑ کے غیر ملکی فنڈز لیپس ہونے کا انکشاف۔ محکمہ خزانہ نے آسان اکاؤنٹس میں فنڈز ٹرانسفر کیے پھر بھی استعمال نہ ہوئے۔ نے 1.5 ارب روپے سے زائد کا فنڈ لاہور سمیت پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں کو دیا تھا، جس میں 88 کروڑ روپے کا فنڈ پنجاب حکومت مالی سال 2021 اور 2022 میں مقررہ وقت کے اندر خرچ نہ کر سکی۔ مالیاتی پالیسی کے باعث فنڈ گزشتہ مالی سال میں استعمال نہ ہونے پر ضائع ہو گیا۔ سرکاری دستاویزات کے مطابق فنڈز استعمال نہ ہونے پر سرکاری اسکولوں کی بہتری کے لیے بیشتر منصوبے بھی ادھورے رہ گئے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے باقاعدہ حکومت کو آگاہ کیا اور فنڈ کے دوبارہ استعمال کی اجازت مانگی ہے، لیکن ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ چودھری پرویز لاہی کے وزیر اعلیٰ بننے کے بعد آبائی شہر پر نوازشات کی برسات، گجرات صوبے کا اہم ترین شہر بن گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز لاہی کے شہر پر نوازشات کا سلسلہ جاری۔ گجرات کے جنرل اور ٹریفک کیڈر میں مزید نفری مانگ لی گئی۔ ضلع گجرات کے لیے 200 ٹریفک اسسٹنٹ مانگ لیے گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے شہر کے لیے 500 کانسٹیبل فراہم کرنے کا بھی مراسلہ جاری۔ آئی جی آفس کو ڈی پی او آفس سے بھیجا گیا، مراسلہ مل گیا۔ پولیس حکام کے مطابق گجرات میں اس وقت 3400 پولیس اہلکاروں کی نفری موجود ہے۔ ضلع گجرات میں کنجا ڈنگا روڈ کی بحالی کے لیے 64 کروڑ 56,32,000 روپے منظور کر لیے گئے۔ دیگر علاقوں میں بھی ترقیاتی کاموں کی منظوری دے دی گئی۔ پبلک بلڈنگز اور روڈ کی 8 ترقیاں اسکیموں کے لیے مجموعی طور پر 6 ارب 12 کروڑ 45,77,000 روپے کی منظوری ہوئی۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ بورڈ عبداللہ خان سنبل کی زیر صدارت صوبائی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں فیصلے کیے گئے۔ ہائی کورٹ کے ہاتھے میں لڑائی کرنا مہنگا پڑ گیا۔ عدالت کی سیکیورٹی نے فریقین کو حراست میں لے کر انارکلی پولیس کے حوالے کر دیا۔ انوار الحق نے ملزم حفیظ کی عبوری درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ ملزم اپنے وکیل کے ہمراہ عدالت پیش ہوا۔ وکیل صفائی نے موقف اختیار کیا کہ ملزم حفیظ پر مدعی زہیب سے لڑائی جھگڑے کا مقدمہ درج ہے۔ مقدمے میں حفیظ سمیت دیگر ملزمان کو ملوث کیا گیا۔ درخواست گزار ملزم لڑائی جھگڑے میں ملوث نہیں۔ ملزم کے خلاف ٹھوس شواہد نہ ہونے کے باوجود سیشن کورٹ نے عبوری ضمانت خارج کر دی۔ استدعا ہے عبوری ضمانت منظور کی جائے۔ سرکاری وکیل نے مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کی ابتدائی تفتیش میں ملزم قصوروار ہے۔ ملزم سے مزید تفتیش اور برآمدگی کرنی ہے۔ عدالت نے فریقین کے وکلا کے دلائل سننے کے بعد ملزم کی عبوری ضمانت خارج کر دی۔ ضمانت خارج ہوئی تو ملزم نے فرار کی کوشش کی، جس پر ملزم اور مدعی میں ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ مدعی کے ہاتھ ملزم کے سر کے بالوں کی بھی گا گئی۔ تھانے دار عبدالجبار نے بھی ملزم کو پکڑنے کی کوشش کی۔ ہائی کورٹ کی سیکیورٹی نے مدعی اور ملزم دونوں کو حراست میں لے کر پرانی انارکلی پولیس کے حوالے کر دیا۔ نیشنل اسکول آف پبلک پالیسی کے زیر اہتمام 2 روزہ پہلی سالانہ پبلک پالیسی کانفرنس، گورنر پنجاب محمد ملیح الرحمان کی خصوصی شرکت، تعلیم، صحت کے شعبوں میں بہتری، غریب اور پسماندہ طبقوں کو سماجی تحفظ دینے کے طریقوں اور ذرائع کی نشاندہی کی گئی۔ نیشنل اسکول آف پبلک پالیسی کے زیر اہتمام 2 روزہ پہلی سالانہ پبلک پالیسی کانفرنس میں ریکٹر ڈاکٹر اعجاز منیر، ڈاکٹر صفدر سہیل اور فیکلٹی آف لینڈنگ یونیورسٹیز نے شرکت کی۔ گورنر پنجاب محمد ملیح الرحمان نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پبلک پالیسی ڈائیلاگ ایک اچھا اقدام ہے۔ پچھلے 4 سالوں میں تعلیم اور صحت کے شعبوں میں جی ڈی پی کی شرح بڑھانے کی بجائے کم کی گئی۔ چیف سیکرٹری پنجاب عبداللہ خان سنبل کی زیر صدارت اجلاس، محکمہ صحت کے افسران، ڈویژنل کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے۔ تمام اداروں کو ڈینگی اقدامات تیز کرنے کی ہدایت کی گئی۔ ڈینگی کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے چیف سیکرٹری پنجاب عبداللہ خان سنبل کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ مختلف محکموں کے سیکرٹریز اور محکمہ صحت کے افسران نے اجلاس میں شرکت کی، جبکہ تمام ڈویژنل کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے۔ حکام نے بریفنگ میں بتایا کہ لاہور میں 82، ساہیوال 8، راولپنڈی، گجرانوالا اور سرگودا میں 7، چکوال اور چنیوٹ میں 2، قصور اور بکھر میں 1 شخص کو گرفتار کیا گیا ہے۔ کمشنر لاہور کے شائننگ اور گرین لاہور مہم میں تسلسل رکھنے کے لیے اہم فیصلے۔ 1 دن 1 علاقہ کے تحت کمشنر محمد عامر جان صفائی، گرین بیلٹ، اسٹریٹ لائٹس سمیت دیگر کاموں کی نگرانی کریں گے۔ شائننگ اور گرین لاہور کے لیے کل ریلوے اسٹیشن تا گڑی شاہو سے مہم کا آغاز ہوگا۔ مہم میں تمام محکموں کے سربراہ بھی شرکت کریں گے۔
کمشنر لاہور محمد عامر جان شائننگ اور گرین لاہور کی کامیابی کے لیے ہر بدھ کو مہم کا آغاز ایک مخصوص و منتخب علاقے سے کریں گے۔ مہم کے تحت صفائی، گرین بیلٹس، اسٹریٹ لائٹس، لٹکتی تاریں، پیچ ورک، مین ہوز، کورز اور ٹریفک سگنلز ہدف ہیں۔ ہر مہم میں کمشنر لاہور محمد عامر جان کی ہدایت پر تمام محکموں کے ہیڈز بھی شریک ہوں گے۔ پاکستان میں تعینات جرمن سفیر الفریڈ گرناس کی مصروفیات۔ پنجاب اسمبلی لاہور چیمبر آف کامرس اور نیشنل کالج آف آرٹس کا دورہ کیا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے بھی ملے۔ جرمن سفیر الفریڈ گراناس نے دورہ پنجاب اسمبلی میں اسپیکر سبطین خان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر جرمنی کے فرسٹ سیکرٹری ڈوروٹا، سیکرٹری پنجاب اسمبلی عنایت اللہ لک اور ایڈوکیٹ محمد علی اکبر خان بھی موجود تھے۔ جرمن سفیر الفریڈ گراناس نے لاہور چیمبر کا بھی دورہ کیا۔ صدر میاں نعمان کبیر، نائب صدر حارث عتیق سمیت دیگر شخصیات سے ملاقات کی۔ ایوان صنعت و تجارت میں دونوں شخصیات کے مابین دو طرفہ تجارت بڑھانے اور تعلقات مستحکم کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ جرمن سفیر نے کہا کہ پاکستان جرمنی سے آئی ٹی، آٹو سیکٹر کی مہارت سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ اس موقع پر لاہور چیمبر کے صدر میاں نعمان کبیر نے کہا کہ جرمنی پاکستان سے سستی لیبر درآمد کر سکتا ہے، جو جرمنی کی معاشی ترقی میں اہم سنگ میل ثابت ہوگی۔ جرمن سفیر نیشنل کالج آف آرٹس بھی گئے۔ پرنسپل ڈاکٹر مرتضی جعفری نے پرتپاک استقبال کیا۔ الفریڈ گرناس نے نیشنل کالج آف آرٹس کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا۔ اس موقع پر این سی ایس اسٹاف اور طلبہ نے ڈاکٹر رت فاو کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد سے جرمنی کے سفیر الفریڈ گرناس نے ملاقات کی۔ سی ای او پنجاب ہیلتھ انسٹیٹیوٹ مینجمنٹ کمپنی ڈاکٹر علی رزاق اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر دونوں رہنماؤں میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ کھیل کے میدان سے آپ کو بتاتے چلے، یوم دفاع بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا سیمی فائنل مرحلہ مکمل ہو گیا۔ امریکہ میں مقیم ندیم چودھری نے بھی میچز دیکھے اور سیلاب زدگان کی امداد کے لیے 10 لاکھ کی امداد منتظمین کے حوالے کی۔ نشتر پارک جمنیزیم ہال میں کھیلے جا رہے بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے سیمی فائنل میچز کھیلے گئے۔ امریکہ میں مقیم ندیم چودھری اور ان کی اہلیہ سحر چودھری نے بھی جمنیزیم ہال کا دورہ کیا اور بیڈمنٹن میچز دیکھے۔ اس موقع پر انہوں نے سابق ڈی جی بیت المال اور اختر بھائی شاہ عالمی والے کو 10 لاکھ روپے امداد سیلاب زدگان کے لیے دی، جس سے چارپائیاں، بستر اور دیگر سامان متاثرہ علاقوں میں بھجوایا جائے گا۔ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کی 2 کیٹیگریز کا فائنل بدھ کو کھیلا جائے گا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔